تو मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर हदीस भी मौजूद है कि हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर दोनों नमाज पढ़ के मगरिब की फिर रोज़ा अफ्तार करते थे। जो चीज़ मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये हदीस भी मौजूद है, इसके अलावा दूसरी हदीस भी मौजूद हैं, शवाहिद मौजूद हैं। और क्योंकि हम मकतब अहले बैत अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं, वसीयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले हैं, तो उनसे दीन लेते हैं, उनकी फ़िक़्ह पर अमल करते हैं। उसके अलावा जो शवाहिद मौजूद हैं अहले सुन्नत कुतुब के अंदर भी कि रोज़े का हकीकी टाइम जो है वो मगरिब की नमाज के बाद है, नमाज पढ़ने के बाद है, कि वो रोज़े को जो है ये कहा गया है कि अपनी नमाज को मुकद्दम रखो अपने रोज़े पर। तो पहले नमाज है, रोज़ा है, क्योंकि रात का लफ्ज़ वाज़े मौजूद है और आप देख सकते हैं, तजुर्बा कर सकते हैं। इसके अलावा अहादीस भी मौजूद हैं, लेकिन फिर भी इस मामले में जो है इख्तिलाफ है, क्योंकि वाहिद मकतब है मकतब तशय्युअ जो रात का इंतज़ार करता है, अंधेरा होने का इंतज़ार करता है, उसके बाद रोज़ा अफ्तार करता है। और इसके बरक्स जो हमारे अहले सुन्नत भाई हैं वो पहले रोज़ा खोलते हैं, उसके बाद अज़ान के साथ रोज़ा खोलते हैं, उसके बाद उनका नमाज का टाइम होता है, उसके तकरीबन नमाज पढ़ लेते हैं तो हमारा रोज़ा खोलने का टाइम होता है। तो ये वाज़े हुक्म कुरान के अंदर मौजूद है। तो इसी के लिए जो है ना वो इसी यानी बिना पर हम अपना रोज़ा कुरान के मुताबिक खोलते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक खोलते हैं, मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक, कि उन्होंने हमें ये चीज़ें बताई हैं, उन्होंने हमें दीन बताया, क्योंकि दीन के हकीकी वारिस वही हैं। रोज़ा एक ऐसी इबादत है जो महीने में कम से कम 29-30 मरतबा रखनी है तसलसल के साथ, और रमज़ानुल मुबारक का महीना हर साल आता है। अल्लाह के रसूल की सुन्नत की पैरवी करते हुए सहाबा कराम ने, अहले बैत अलैहिम अजमईन ने, ये सब लोगों ने रोज़े रखे हैं। तो फिर इसकी औकात का ये जो फ़र्क है वो क्यों है? मैंने ज़राई साहब से पूछा, वो फरमाते हैं कुरान में यही टाइमिंग मेंशन है। इस पे अहले सुन्नत की क्या राय है? ज़ाहिर साहब मेरी रहनुमाई फरमाइएगा। दूसरी बात जो अवैस भाई ने आपसे सवाल किया कि रोज़े के औकात में क्यों फ़र्क है, हाँ ये अच्छा सवाल है। अवैस भाई आपसे गुजारिश है कि कुरान करीम में आता है कि सुम्मा अतिम्मुस्सियाम इलल लैल, कि रोज़े को जो है वो रात तक मुकम्मल करो। यहाँ जो इला लफ्ज़ है, अगर ज़राई साहब ने कुछ अरबी ग्रामर पढ़े हों तो ये इला तक के बारे में आता है। ये जो 10 से 15 मिनट का ये आगे वक्त ले जाते हैं, ये वक्त जो है हमारे फिक्र के मुताबिक बिल्कुल बातिल है, बल्कि इसकी मजम्मत की गई है। जिस बुखारी का थोड़ी देर पहले ये हवाला दे रहे थे, उसी बुखारी के अंदर मौजूद है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तक मेरी उम्मत इफ्तार में जल्दी करेगी, यानी सूरज के गुरूब होने के फ़ौरन बाद, और सहरी में ताख़ीर करेगी तो खैर पर रहेगी, और जब इसके अंदर मामलात आगे पीछे होंगे तो मेरी उम्मत खैर से हट जाएगी। हम देखते हैं कि शिया के नज़दीक भी 12 इमाम, मौला कायनात का ज़माना, इमाम हसन का ज़माना, इमाम हुसैन का ज़माना, और उसके बाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन का ज़माना, और उसके बाद इमाम जाफ़िर बाक़िर और सादिक के ज़माने तक जो है उम्मत इस बात पर मुत्तफ़िक रही कि जिस तरह अहले सुन्नत की किताबों में रोज़ा इफ्तार होता है, इसी तरह इफ्तार होता रहा। हाँ, अलबत्ता खलीफा हारून रशीद के ज़माने में इमाम मूसा कासिम उस वक्त हयात थे, तो उस वक्त कुछ लोगों ने कुछ सिलसिला किया और रोज़े में ताख़ीर करना की तरफ ले जाते हैं, लेकिन फिर ये सारी में भी जल्दी करते हैं। तो इनके नज़दीक गोया के सारी में जब तुलुए सादिक होता है तो 10-15 मिनट उससे पहले खाने पीना तर्क कर देते हैं। दूसरी बात जो आपने ये कही है कि शेखैन करीमैन जो है वो नमाज के बाद इफ्तार करते थे, ऐसा कोई भी सिलसिला नहीं है। इमाम मूसा कासिम तक जो रोज़े का सिलसिला था वो ऐसे ही है जैसे आज जमहूर उम्मत के अंदर है। अगर ज़राई साहब कहते हैं रात को शामिल, तो फिर आप ऐसा करें सुम्मा अतिम्मुस्सियामा इलल लैल, तो सारी तक रोज़ा रखा करें, 24 घंटे रखा करें। तो मकसद यहाँ ये है रात आ जाए और दिन चला जाए तो रोज़ा होगा। जहाँ बात मुफ्ती साहब ने कही कि हदीस मौजूद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इफ्तार में जल्दी, तो इस जल्दी से फिर रोज़े का जो सब्र का फ़लसफ़ा ही ख़त्म हो जाता है। अव्वल चीज़ ये कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सब्र जिस चाहा है कि लोगों में सब्र आए इस रोज़े के ज़रिए से,
اور انسان اس عین وقت پر جب پہنچے روزہ کھلنے والا ہو اور اس وقت جلدی کرے روزہ کھولنے میں، تو جلدی سے مراد کیا ہے آخر؟ اگر 1 سیکنڈ بھی آپ روزہ پہلے کھول لیتے ہیں تو آپ کا تو روزہ باطل ہے، اگر جلدی سے مراد ہے تو بھئی جلدی وہ کرنے کا ایک ہدف ہوتا ہے، کوئی ہر بات کی ایک حکمت ہوتی ہے کہ انسان جو ہے اس حکمت کو سمجھے۔ اب یہ جو بات منسوب کی جا رہی ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اللہ رب العالمین نے جو فلسفہ روزے کا دیا ہے وہ کیا ہے؟ صبر ہے، تقوی انسان اختیار کرے، اس کے اندر صبر آئے۔ تو عین موقع پر جلد بازی کرنا، اب 1 سیکنڈ بھی آپ نے روزہ پہلے کھولا، آپ کا روزہ گیا۔ جو بات اللہ رب العالمین نے قرآن میں کہی ہے کہ اتم الصیام الی اللیل، تو بات یہ ہے کہ اس کی جو بھی تشریح ہے جو آپ کرتے ہیں، ایک سیدھی صاف سی بات ہے، آپ ظاہری طور پر روشنی دیکھ رہے ہیں، آپ اس کو رات کہہ ہی نہیں سکتے، پھر آپ کہتے ہیں کہ سحری تک اس کو لے جائیں۔ بھائی رات تک یعنی رات اسٹارٹ ہوگی تو روزہ کھلے گا نا آپ کا، اب آپ کو سحری تک کیوں لے کے جائیں؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ سحری کا معاملہ، تو سحری کا حکمت ہم سے پوچھیں نا کہ بھائی آپ کا اور ہمارا ٹائم سیم ہے، ہم صرف احتیاط کے طور پر 10 منٹ پہلے بند کرتے ہیں تاکہ اس کی افادیت ضائع نہ ہو، کہ لوگوں کے اندر نظم و ضبط ہو ایک، کہ بھئی ہمیں روزہ جو ہے وقت سے پہلے تمام کرنا ہے۔ تو اس کا کیا ہے، نظم و ضبط کتنا خراب ہوا ہے، میں نے خود دیکھا ہے ہمارے اہل سنت بھائیوں کے اندر اذانیں ہو رہی ہیں، کھا پی رہے ہیں، تو نظم و ضبط نہیں ہے۔ ایک جو ہے پہلے افطاری کر چکے ہیں، ایک بعد میں افطاری کر رہے ہیں، اذانیں ہو گئی ہیں، اذانیں تمام بھی ہو گئی ہیں، صاحب کھا رہے ہیں۔ تو نظم و ضبط کو بچانے کے لیے جو ہے نا تھوڑا سا پہلے ہم نے ایک ٹائم رکھا ہوا ہے کہ بھئی 10 منٹ پہلے بند کر دیا جائے، ایک نظم و ضبط قائم ہو جائے کہ ہمیں ایک قانون بن جائے کہ اس ٹائم پہ روزہ ختم کر رہے ہیں، ورنہ آپ کے اور ہمارے ٹائم میں کوئی فرق نہیں ہے۔ دوسری بات، پھر آپ اس کو لے گئے وہاں اپنا غلط اس میں، تو بات یہ ہے کہ اپنا اس کے لیے تو واضح حکم موجود ہے، واضح حکم موجود ہے کہ اتم الصیام الی اللیل، اس کی دلیل میں نے آپ کو دے دی۔ میں آپ کی طرف آتا ہوں، اور ظاہر ہے آپ کا وقت ہے اور کوئی اس میں آپ کو روکے گا ٹوکے گا بھی نہیں، اور آپ ایک تفصیلی گفتگو فرمائیں کہ یہ صحیح وقت ہے، اسی کی سنت کو قائم ہوتا ہوا دیکھا ہے اور یہی رائج ہے امت میں، اسی کو ہم روزے کا افطار کا صحیح وقت کہیں گے۔ جی بہت شکریہ اویس بھائی، میں نے زارعی صاحب کی بات بھی سن لی بڑے تامل کے ساتھ اور پرسکون بیٹھ کر اور خوب انجوائے کر کے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ بخاری شریف کے اندر افطار میں تاخیر کرنا اور سحری میں جلدی کرنے کو خود نبی کریم علیہ السلام نے یہودیوں کا وقت قرار دیا ہے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو یعنی دیر سے روزہ کھولتا ہے، جو ہمارا ٹائم ہے، اس کو کہا کہ بھئی وہ رسول اللہ نے اسے یہودیوں کی مثال دی ہے۔ تو یہ بھائی موطا امام مالک حدیث آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں، کوئی نیا نام نہیں ہے، حدیث کا نمبر ہے 363۔ اب اس میں یہ واضح ہے، آپ مفتی صاحب بھی دیکھ لیں کہ آپ کھول لیں، بلکہ اخبرنا مالک اخبرنا ابن شہاب عن حمید بن عبد الرحمن بن عوف انہ اخبرہ ان عمر بن الخطاب و عثمان، میں نے جو پہلے شیخین کا نام لیا مجھ سے غلطی ہو گئی، میں اپنے جملے واپس لیتا ہوں، حضرت عمر اور حضرت عثمان ان دونوں کی بات ہو رہی ہے، نہ کہ حضرت ابو بکر کی اور نہ کہ ان کی، مطلب یہ بات ہو رہی ہے حضرت عمر کی اور حضرت عثمان کی۔ عثمان بن عفان کانا یصلیان المغرب حین ینظران اللیل الاسود، کہ وہ جب تک رات نہیں ہو جاتی، لیل الاسود یعنی کالی رات نہیں ہو جاتی تھی، نماز کا انتظار کرتے تھے، تب تک نماز نہیں پڑھتے تھے، قبل ان یفطروا، روزہ کھولنے سے پہلے، یعنی روزہ کھولنے سے پہلے، ثم یفطران بعد الصلاة فی رمضان، اس کے بعد روزہ کھولتے تھے نماز کے بعد، ثم یفطران تسنیہ ہے، بعد الصلاة نماز کے بعد، فی رمضان یعنی رمضان کے مہینے میں۔ اب یہ بتائیں ان کا عمل آپ پھر کیا فتویٰ لگائیں گے یہاں پر ان دو حضرات پر جو آپ نے ہم پر فتویٰ لگایا حضرت؟ اب وہ یہ حدیث موجود ہے